बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह पाक हम सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। आज की स्टोरी का नाम है बाल्टी भर गोश्त। आज ईदुल अज़हा का मुबारक दिन था। वो मुंह अंधेरे से ही उठकर घर के कामों में जुटी हुई थी। घर की वाहिद खातून खाना होने की हैसियत से तमाम छोटे बड़े काम उसने ही तने तनहा अंजाम देने थे। फिर ईद के दिन किसी मासी टाइप खातून का वजूद भी नदारिद होता है, इसलिए वो घनचिक्कर बनी हुई थी। अल्लाह ताला के फजलो करम से इस साल 2 कुर्बानियों की सआदत हासिल हो रही थी। इस निस्बत से काम पहले से डबल था। शोमई किस्मत कसाब साहबान भी, जिनकी शान ही आज के दिन निराली होती है, तयशुदा वक्त पर पहुंच गए थे। इसलिए गोश्त की कटाई और फिर तकसीम का काम काफ़ी हद तक निमट चुका था। सालन के लिए मसाला उसने रात को ही भून लिया था। जो ही ताज़ा गोश्त उस तक पहुंचा, उसने फौरन पतीला भरकर चूल्हे पर चढ़ा दिया। उसकी सास की ये आदत थी कि जिन अहले महल्ला के घर कुर्बानी नहीं होती थी, वहाँ कच्चे गोश्त के साथ कटोरी भरकर सालन भी भेजा जाता था। अब जबकि वो अपने बिस्तर तक महदूद हो गई थी, तो उसने भी इस रिवायत को बरकरार रखा था। उसके मियाँ आफ्ताब ने गोश्त की तकसीम के बाद बाल्टी भर के गोश्त उसके हवाले किया था, जो उसने घर के इस्तेमाल के लिए महफूज करना था। गाहे बगाहे वो शेल्फ पर रखी सुर्ख बाल्टी पर भी नज़र डाल लेती, जो उसकी तवज्जो की मुंतजिर थी। इस दौरान अम्मा जान से मिलने आने वालों को भी भुगताना पड़ रहा था। वो खुद तो ईद के दूसरे या तीसरे दिन बामुश्किल बाहर कहीं निकल पाती थी। जल्दी जल्दी करते कराते भी शाम के 4 बजने को थे कि किचन में शेल्फ पर धरी इस बाल्टी पर फिर उसकी नज़र पड़ी। उसने बाकी कामों को मौकूफ करते हुए बाल्टी उठाई और बाहर खुरे में पीढ़ी पर बैठकर गोश्त साफ करने लगी। तमाम कामों से मुश्किल उसे यही काम लगता था। पुलाव के लिए अलहदा गोश्त निकालना, बोनलेस गोश्त का पैकेट बनाना और अम्मा की यखनी के लिए हड्डी वाला गोश्त उबलने के लिए रखना। अभी उसे गोश्त साफ करते थोड़ी देर ही हुई थी कि सामने दरवाज़ा खुला और बड़ी भाभी निकसुक से तैयार अंदर दाखिल हुई। उन्होंने हाथों में एक बाउल पकड़ रखा था। जो ही उनकी नज़र गोश्त वाली बाल्टी पर पड़ी तो चिल्ला उठी, अरे चंदा, तुम इतना सारा गोश्त समेटे बैठी हो? भाई, हमने तो सब बांट दिया। वो कहना चाह रही थी कि गोश्त उन्होंने भी तकसीम किया है। अब 2-2 कुर्बानियों के बाद इतना उनका हिस्सा तो बनता था, मगर अल्फाज मुंह में ही दम तोड़ गए, क्योंकि बड़ी भाभी की चलती जुबान के आगे ठहरना उसके लिए मुमकिन न था। उसने बाउल उनके हाथ से लिया तो वो अम्मा जान के कमरे की तरफ चल दी। जब वो बाउल खाली करके ट्रे में उनके लिए कोल्ड ड्रिंक और चना चाट रख कर अंदर दाखिल हुई, तो वो अम्मा जान के सामने तकरीर झाड़ रही थी। कुर्बानी का तो फलसफा ही यही है कि सब कुछ बांट दिया जाए। इस तूफानी महंगाई में हम तो फिर साल में कई दफ़ा गोश्त की शक्ल देख लेते हैं, मगर गरीब गुरबा को तो साल बाद ही बोटी नसीब होती है। इसलिए इतना सारा गोश्त घर में रख लेना मुनासिब बात नहीं। उनकी जुबान फराटे भर रही थी और वो जी ही जी में बहुत शर्मिंदा हुई थी। ये बात तो वो भी जानती थी कि कुर्बानी के गोश्त के 3 हिस्से किए जाते हैं और एक हिस्सा घर वालों के अपने इस्तेमाल के लिए होता है। उन्होंने भी ऐसा ही किया था और ऐसा करना कोई जुर्म नहीं, मगर बड़ी भाभी तो घर वालों के हिस्से से ही मुनकिर थी। फिर उनसे बहस का फ़ायदा। उनके रुखसत होने के बाद उसने दोबारा अपने काम का आगाज़ किया। वो गोश्त साफ करके और धोकर छलनी में रखती जा रही थी। उसके हाथ मशीनी अंदाज में काम कर रहे थे कि अचानक फिर बैरूनी दरवाज़ा खुला और इस दफ़ा बड़े नंदोई साहब अंदर दाखिल हुए। गोश्त देखकर उनका मुंह खुले का खुला रह गया। वो बामुश्किल बोले, अरे ये क्या? आफ्ताब मियाँ ने इतना सारा गोश्त घर के लिए रख लिया?
بھائی ہماری بیگم صاحبہ تو ایک بوٹی رکھنے کی روادار نہیں ہوتی، ان کے نزدیک فریج کا گوشت صحت کے لیے نقصان دہ ہوتا ہے، پھر یہ مذہبی اعتبار سے بھی درست نہیں۔ دراصل بڑی نند صاحبہ ایک سرکاری اسپتال میں لیڈی ہیلتھ وزیٹر تھیں، مگر خود کو کسی لیڈی ڈاکٹر سے کم نہیں سمجھتی تھیں، اور ان کے میاں قاسم اکثر ہی اپنی بیگم صاحبہ کے اقوال زریں دوسروں کو فخریہ سناتے رہتے تھے، مگر اس وقت وہ سخت تپی بیٹھی تھی۔ اس نے دو ٹوک الفاظ میں کہا، قاسم بھائی، میں گوشت کو حفظان صحت کے اصولوں کے عین مطابق ہی محفوظ کرتی ہوں، اور مجھے تو آج تک فریج کے رکھے گوشت نے کوئی نقصان نہیں پہنچایا۔ یہ سن کر قاسم بھائی اپنا سا منہ لے کر رہ گئے اور اماں جان کے کمرے کی طرف چل دیے۔ اس نے جلدی جلدی پھیلاوا سمیٹا اور شام کے کھانے کی تیاری شروع کر دی۔ اپنے تھکے ہارے وجود کو لے کر جب رات وہ چارپائی پر لیٹی تو اس نے اپنے رب کریم کا بے حد شکر ادا کیا جس نے اس کو ایک اور عید الاضحیٰ دیکھنا نصیب کی۔ اگرچہ یہ اگست کی ہبس بھری رات تھی، مگر کالے آسمان پر سنہری تارے ٹنگے بڑا دل فریب منظر پیش کر رہے تھے۔ وہ سوتی جاگتی کیفیت میں تھی جب دور کہیں تیز روشنی ہوئی اور پھر زوردار دھماکے کی آواز آئی۔ لو جی، ٹرانسفر پھر دغا دے گیا۔ یہ کوئی نئی بات نہ تھی۔ ہر عید، شب برات یا پھر کسی تہوار پر لوڈ زیادہ ہونے کی وجہ سے ٹرانسفر خراب ہو جاتا۔ اہل محلہ بھی اس چیز کے عادی تھے، اس لیے ڈھیٹ بنے لیٹے رہتے۔ کبھی تو واپڈا والوں کو رحم آتا تو رات کے کسی پہر خرابی کو دور کر کے بجلی بحال کر دی جاتی، اور کبھی کبھار اگلا سارا دن بھی گزر جاتا اور بجلی صاحبہ غائب رہتی۔ اس نے کسی بھی قسم کے ہنگامی حالات کے لیے ڈھیر ساری برف فریزر میں رکھی تھی، اس لیے فی الحال 2-4 گھنٹوں کے لیے تشویش کی بات نہ تھی۔ مگر آج چونکہ عید الاضحیٰ کی رات تھی، اس لیے گلی میں معمول سے زیادہ چہل پہل تھی۔ اس کی چارپائی بیرونی دروازے سے نزدیک تھی، اس لیے اسے لوگوں کے زور زور سے بولنے اور دوڑتے بھاگتے قدموں کی آواز صاف سنائی دے رہی تھی۔ بجلی کے یوں اچانک غائب ہو جانے سے ہر کوئی پریشانی میں مبتلا تھا۔ فون پر لائن مین سے رابطے کی کوشش کی جا رہی تھی۔ اتنے میں دروازے پر زوردار دستک ہوئی۔ اس نے ساتھ والی چارپائی کو دیکھا تو آفتاب میاں نیند میں بے سدھ پڑے تھے۔ ان سے تو عام دنوں میں یہ توقع نہیں کی جا سکتی تھی کہ وہ جلدی اٹھ کر دروازہ کھول دیں۔ آج تو پھر وہ قربانی کی وجہ سے شدید تھکن کا شکار تھے۔ ناچار وہ اٹھ کر دروازے کی سمت لپکی ہی تھی کہ ایک اور زوردار ہاتھ دروازے پر پڑا، اور ساتھ ہی بڑی بھابھی کے گڈو کی آواز آئی، چندا چاچی، جلدی دروازہ کھولیں۔ اس نے دروازہ کھولا تو سامنے گڈو ہانپتا کانپتا کھڑا تھا۔ چاچی، امی نے برف منگوائی ہے، ساتھ والی دکان پر ساری برف ختم ہو گئی ہے، گوشت کے اوپر جمانی ہے، ٹھنڈ کے لیے۔ اس نے ساری تفصیل عادتاً بیان کی، حالانکہ بڑی بھابھی نے اس کو صرف برف لانے کا کہا ہوگا۔ وہ دل ہی دل میں ہنس پڑی۔ اس نے فریج سے برف نکال کر گڈو کو دی اور دروازہ بند کرنے لگی کہ اس نے دیکھا کہ سامنے سے قاسم بھائی لشتم پشتم چلے آ رہے تھے۔ ان کے دونوں ہاتھوں میں بازار کی برف سے بھرے تھیلے تھے، جو کہ یقیناً انہوں نے بھی فریزر میں رکھے ہوئے تھے، گوشت کو خراب ہونے سے بچانے کے لیے استعمال کرنے تھے۔ یہ وہ لوگ تھے جو ہر کسی کے سامنے ڈھنڈورا پیٹ رہے تھے کہ انہوں نے تو ایک بوٹی بھی اپنے لیے نہیں رکھی۔ اس نے بیرونی دروازے کی کنڈی چڑھائی اور واپس اپنی چارپائی پر آ کر لیٹ گئی۔ اس کے ہونٹوں پر ایک دھیمی سی مسکراہٹ تھی۔ اس نے اوپر آسمان کی طرف دیکھا تو اسے لگا کہ چاند تارے بھی اس کی طرف دیکھ کر مسکرا رہے ہیں۔ ڈیئر ویورز، اگر آپ کو ہماری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن دبانا مت بھولیے گا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔